क्या आपको कभी जुम्मे के दिन नाखून काटने से रोका गया है या किसी ने कहा हो कि जुम्मे को बाल मत कटवाओ, रिस्क कम हो जाएगा? क्या वाकई ऐसा कुछ दीन इस्लाम में है या ये सिर्फ सुनी सुनाई बातें हैं? ये वीडियो आपकी एक आम रोज़मर्रा आदत को नई आंख से देखने पर मजबूर कर देगी। और अगर आप भी चाहते हैं कि दीन की असल बातें बगैर किसी तोहम परस्ती के आसान अंदाज में रोज़ाना आप तक पहुँचें तो मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, क्योंकि यहाँ आपको रोज़ाना ऐसी वीडियो मिलेंगी जो आपके दिल और ईमान दोनों को रोशन कर देंगी। आज हम जानेंगे कि क्या जुम्मे के दिन नाखून या बाल काटना वाकई बदशगुनी है या एक बड़ी बरकत है। आइए सच को दीन की रोशनी में देखते हैं। हमारी रोज़मर्रा ज़िंदगी में कई ऐसी बातें फैल चुकी हैं जो हमें दीनी लगती हैं, लेकिन हकीकत में वो सिर्फ रवायात या रस्में होती हैं। इनमें से एक है जुम्मे के दिन नाखून या बाल काटना। इस्लाम हमें सिर्फ इस बात को मानने की तालीम देता है जिसकी दलील कुरान या सुन्नत से हो। तो क्या नाखून या बाल काटने के बारे में कोई हदीस है? आइए देखते हैं। अल्लाह ताला फरमाते हैं, तर्जुमा, ए ईमान वालो, जब जुम्मे के दिन नमाज के लिए अजान दी जाए तो अल्लाह के जिक्र की तरफ दौड़ो। रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जुम्मा दिनों का सरदार है और अल्लाह के नज़दीक सबसे अफजल दिन है, यानी ये दिन इबादत, सफाई और पाकीज़गी के लिए बेहतरीन दिन है। सोचिए, हफ्ते भर की थकन, मेहनत, दुनिया के झंझेलों से अटा हुआ दिल, और फिर आता है जुम्मा, दिनों का सरदार, बरकतों से लबरेज, दुआओं की कबूलियत का लम्हा लिए हुए। ये दिन सिर्फ इबादत का नहीं है बल्कि पाकीज़गी, खुशबू और नरमी का भी पैगाम लाता है। रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जुम्मे के दिन गुस्ल करने को ना सिर्फ पसंद फरमाया बल्कि इसकी ताकीद की है। एक हदीस में आता है, जो शख्स जुम्मे के दिन गुस्ल करे, खुशबू लगाए, साफ कपड़े पहने, फिर मस्जिद जाए और खामोशी से खुतबा सुने, इसके पिछले जुम्मे से लेकर इस जुम्मे तक के तमाम गुनाह माफ़ कर दिए जाते हैं। यानी सफाई सिर्फ जिस्म की नहीं बल्कि दिल की भी हो जाती है। जब आप नियत के साथ नहाएं, मसवाक करें, साफ कपड़े पहनें और खुशबू लगाएं तो आप अपने रब की तरफ बेहतरीन हालत में जा रहे होते हैं। ज़रा सोचिए, अल्लाह ताला से मुलाकात का दिन हो और हम बग़ैर तैयारी के, बग़ैर सफाई के हाजिर हो जाएं, तो क्या ये शायान शान है? इस्लाम हमें सिर्फ नमाज पढ़ने को नहीं कहता बल्कि पाक होकर, संवर कर, महक कर नमाज की तरफ बढ़ने को कहता है। यही है दीन फितरत। तो अब जब भी जुम्मा आए, इसे आम दिन ना समझें, गुस्ल करें, साफ हो जाएं और अपने दिल को भी धो डालें, क्योंकि हो सकता है ये जुम्मा ज़िंदगी का आखिरी जुम्मा हो। इस्लाम में नाखून काटने के लिए कोई दिन मखसूस नहीं, अलबत्ता सुन्नत है कि हफ्ते में एक बार नाखून काटे जाएं। ख़ास तौर पर जुम्मे को सफाई का दिन समझा जाता है। हज़रत अली रज़ियल्लाहु अन्हु से रवायत है, नाखून जुम्मा के दिन काटना फ़िक्र व फाका को दूर करता है, यानी ये न सिर्फ जायज़ बल्कि बाइसे बरकत अमल भी है। इस्लाम ने बाल काटने पर कोई दिन मखसूस नहीं किया, अलबत्ता जुम्मे को अगर कोई इंसान बाल कटवाता है सफाई की नीयत से तो ये ऐन सुन्नत के मुताबिक है। जुम्मा के दिन करने वाले हमारे जो अमाल हैं और सुन्नत अमाल हैं वो कौन से हैं? गुस्ल करना, मसवाक करना, नाखून काटना, खुशबू लगाना, साफ कपड़े पहनना, जल्दी मस्जिद जाना, ये सब काम रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत से साबित हैं। कभी आपने ये सुना है, बिल्ली रास्ता काट जाए तो दिन खराब हो जाएगा, हंडिया उबल जाए तो झगड़ा होगा, अगर जूता उल्टा पड़ा हो तो हुसत आती है, या जुम्मे को नाखून काटना बदशगुनी है? सवाल ये है कि क्या वाकई हमारी ज़िंदगी बातों से कंट्रोल होती है या हमारा रब सब कुछ तय करता है? रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया है कि बदशगुनी लेना शिर्क है, यानी जब हम किसी बेबुनियाद चीज़ को अपनी किस्मत या नाकामी की वजह समझते हैं तो ये दरअसल अल्लाह के फ़ैसले पर अदम एतमाद है। इस्लाम हमें सिखाता है कि अल्लाह ही हर चीज़ का मालिक है और वही हर चीज़ पर कादिर है, फिर हम वहम पर क्यों चलें? बदशगुनी का मतलब है किसी चीज़ को मनहूस समझकर
اس کی وجہ سے کوئی کام روک دینا، جیسے جمعے کو ناخن نہ کاٹو برا وقت آئے گا، رات کو بال نہ کاٹو بیماری آئے گی، اکیلی عورت سفر کرے تو حادثہ ہوگا، ان سب باتوں کا دین اسلام سے کوئی تعلق نہیں ہے۔ حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں، بدشگونی صرف وہم ہے جو دل میں آتا ہے اور اللہ پہ توکل ختم کر دیتا ہے۔ اگر ہم اپنی زندگی کو وہم کی زنجیروں سے باندھ لیں تو نہ ایمان مکمل رہے گا نہ سکون حاصل ہوگا۔ اللہ نے ہمیں یہ سکھایا ہے جو اللہ پر بھروسہ کرے وہی کامیاب ہوگا۔ تو چھوڑو وہم اور تھام لیں اس یقین کو، اللہ پہ مکمل یقین کو۔ تو چھوڑ دیں ہم وہم، بچگونی سے نہیں بلکہ توکل سے زندگی سنورتی ہے۔ اسلام صرف مسجد کی چار دیواری میں محدود نہیں، نہ ہی یہ صرف نماز، روزے یا حج کے ساتھ مکمل ہوتا ہے۔ اسلام ایک مکمل طرز زندگی ہے۔ یہ ہمیں سکھاتا ہے کہ ہم کیسے بات کریں، کیسا لباس پہنیں، کیسے صفائی رکھیں، حتیٰ کہ کیسے سوچیں، حتیٰ کہ جمعے کو ناخن کاٹنے جیسے عام سے عمل میں بھی دین ہمیں توازن سکھاتا ہے۔ کچھ لوگ دین کے نام پر بدشگونی پھیلانے لگے ہیں، یہ نہ کرو، وہ نہ کرو، یہ دن اچھا نہیں، وہ دن منحوس ہے، مگر اللہ کے نبی نے ہمیں ایسا دین دیا ہے جو پاکیزگی، سادگی اور عقل کے مطابق ہے۔ صفائی آدھا ایمان ہے۔ تو اگر کوئی انسان جمعے کے دن نہا کر، ناخن کاٹ کر، صاف کپڑے پہن کر نماز کے لیے جائے تو کیا وہ بدشگونی کر رہا ہے؟ نہیں، وہ تو سنت پر عمل کر رہا ہے۔ اسلام ہمیں روحانیت اور عملی زندگی کے ساتھ چلنے کو کہتی ہے۔ دل سے نماز اور زبان سے مسکراہٹ، ہاتھ سے صفائی اور دل میں توکل، یہ ہے اصل دین، دین توازن۔ یہ دین کو صرف رسوم مت بناؤ، نہ دنیا کو خدا۔ اسلام کہتا ہے، ترجمہ، اللہ نے جو تمہیں دیا ہے اس کے ذریعے آخرت کا گھر بناؤ، مگر دنیا میں اپنا حصہ مت بھولو۔ تو اے سننے والوں، یاد رکھو، دین کو عمل میں اور عمل کو نیت میں لانا ہی کامیابی ہے۔ ناخن، اب جو دیکھیں، جو ہماری عوامی طور پر عام غلط فہمیاں ہوتی ہیں، جو لوگ سوچتے ہیں وہ کیا ہے کہ ناخن قبر میں جواب دیتے ہیں، ناخن جلاؤ دفن نہ کرو، جمعے کو ناخن کاٹنا رزق روکتا ہے۔ ان باتوں کی کوئی بنیاد قرآن اور حدیث میں نہیں ہے۔ اگر آپ جمعے کو صفائی کی نیت سے ناخن یا بال کاٹیں تو آپ سنت پر عمل کر رہے ہو اور اللہ سے اجر کی امید رکھتے ہو۔ ایسی ویڈیوز، باتیں اور علم عام کر کے ہم اپنی اگلی نسل کو وہم پرستی سے نکال سکتے ہیں۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ جمعے کے دن ایک گھڑی ایسی ہے جس میں مانگی گئی دعا رد نہیں ہوتی، تو اس دن برکتیں حاصل کرو، نہ کہ بدشگونی۔ جمعے کے دن ناخن یا بال کاٹنا نہ صرف جائز بلکہ سنت کے قریب ہے۔ بدشگونی کا کوئی تصور اسلام میں نہیں ہے۔ صفائی اور پاکیزگی کو ترجیح دو۔ ہماری زندگی چھوٹی ہے دوستو، مگر ہم اسے اندھیروں، وہموں اور بے بنیاد باتوں میں الجھا کر رکھ دیا ہے۔ کبھی کوا چھت پر بیٹھا تو ہم ڈر گئے، کبھی جمعے کے دن ناخن کاٹنے سے گریز کیا اور کبھی کسی دن کو منحوس سمجھ لیا، جبکہ اصل بدشگونی تو گناہ میں ہے، اصل خیر تو نیت کی پاکیزگی میں ہے۔ اسلام ہمیں سکھاتا ہے کہ ہم پر ہر دن کو اللہ کی رحمت سمجھیں، ہر عمل کو علم اور نیت سے جوڑیں اور ہر وہم کو قرآن و سنت کی روشنی میں پرکھیں۔ تو آئیے آج سے ایک عہد کریں کہ ہم علم کو اپنائیں گے، حق کو پہنچائیں گے اور بے بنیاد باتوں سے نجات پائیں گے اور ان سے دور رہیں گے۔ اللہ ہمیں بصیرت عطا فرمائے، حق کو حق سمجھنے اور اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ اگر یہ ویڈیو آپ کے دل کو چھو گئی ہو تو اسے صرف دیکھیں مت، اسے شیئر بھی کریں تاکہ کوئی اور بھی جہالت کے اندھیروں سے نکل کر روشنی کی طرف آئے۔ میرے چینل پر روزانہ ایسی حقیقت پر مبنی اسلامی، علمی، شعوری اور اصلاحی ویڈیوز ملتی ہیں۔ اگر آپ چاہتے ہیں آپ کی زندگی میں بھی علم کی روشنی ہو تو ابھی میرے چینل وائس آف دین 80 کو سبسکرائب کریں، بیل آئیکن کو دبائیں اور روشنی کا یہ سفر ہمارے ساتھ جاری رکھیں۔ اور تبصرے میں ضرور لکھیں کہ
کہ میں اب کبھی کسی بھی بدشگونی کو نہیں مانوں گی یا مانوں گا، صرف قرآن و سنت کی روشنی پہ چلوں گی یا چلوں گا، تاکہ دوسروں کو بھی یہ پیغام ملے کہ آپ نے ایک مثبت قدم اٹھا لیا ہے۔ جزاک اللہ خیر۔